बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद और मैं आप तमाम को कालू बला सीरीज के इस सेशन में इतरफ फॉर करीमाबाद, इतरफ फॉर गुलशन और इतरफ फॉर हैदराबाद की जानिब से खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज के इस सेशन का आगाज मैं एक छोटी सी कहानी से करना चाहूंगा और ये कहानी है एक सूफी बुजुर्ग खातून की कहानी, जो एक मर्तबा एक रास्ते से कहीं जा रही थी। उसके एक हाथ में आग की मशाल और दूसरे हाथ में पानी की बाल्टी थी कि रास्ते में उसे एक शख्स मिलता है जो उससे कहता है कि तुम आग और पानी लिए कहां जा रही हो। तो वो उसे जवाब देती है कि मैं इस आग से जन्नत को आग लगाने जा रही हूं और इस पानी से दोजक की आग को बुझाने जा रही हूं। तो सामने वाला शख्स बड़ा हैरान होता है और उससे कहता है कि ये तुम क्या कह रही हो। तो वो बड़े इत्मीनान से जवाब देती है कि मैं बिल्कुल ठीक कह रही हूं, क्योंकि ज्यादातर लोग या तो जन्नत की ख्वाहिश से खुदा की इबादत करते हैं या फिर दोजक के खौफ से उसकी इबादत करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो उसके इश्क से, उसकी मोहब्बत से उसकी इबादत करते हैं। नाज़रीन, इस कहानी का जिक्र फरीदुद्दीन अत्तार अपनी किताब तस्करतुल औलिया में करते हैं और जिस खातून सूफी बुजुर्ग के साथ वो इस कहानी को मंसूब करते हैं उनका नाम है हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा। नाज़रीन, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा वो पहली खातून थी जिसका जिक्र फरीदुद्दीन अत्तार अपनी किताब में करते हैं। और हुस्न इत्तेफाक देखें कि आज हम भी कालू बला सीरीज की तारीख में पहली बार किसी फीमेल सूफी पर्सनैलिटी को डिस्कस करने वाले हैं, उसके हवाले से गुफ्तगू करने वाले हैं। नाज़रीन, वैसे तो आपने राबिया बसरी के हवाले से बहुत सी कहानियां और बहुत से रिवायात सुन रखी होंगी, लेकिन आज के सेशन में खास तौर से हम इन्हीं कहानियों की रोशनी में उनकी तालीमात और उनकी टीचिंग्स को डिस्कस करने वाले हैं। और जिस पर बात करने के लिए जो शख्सियत आज हमारे साथ मौजूद हैं उनका नाम है अलवाइजा सुंदस फयाज। अलवाइजा सुंदस फयाज सन 2018 से इतरफ फॉर पाकिस्तान के साथ मुंसलिक हैं। आप इंटरनेशनल वाज़ीन ट्रेनिंग प्रोग्राम की करंट पार्टिसिपेंट्स भी हैं। अगर मैं इनके सेक्युलर एजुकेशन के हवाले से बात करूं तो अलवाइजा मास्टर्स इन इंटरनेशनल रिलेशंस हैं और साथ ही साथ मास्टर्स इन इस्लामिक लॉ एंड इस्लामिक स्टडीज भी परस्यू कर रही है। तो आइए हम आज के सेशन में अलवाइजा सुंदस फयाज को वेलकम करते हैं। वेलकम सुंदस फयाज। थैंक यू सो मच शाहिद, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हियर। थैंक यू सो मच। अलवाइजा, जैसा कि आप जानती हैं कि आज हम इस सेशन में राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा की तालीमात, उनकी टीचिंग्स को डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले कि हम बाकायदा तौर पर उनकी टीचिंग्स को डिस्कस करें, मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाजरीन को उनकी ज़िंदगी के कुछ बेसिक फैक्ट्स के हवाले से कुछ शेयर करें और ख़ास तौर से जो उनकी कहानी है, जो उनकी अर्ली लाइफ है, उसके हवाले से कुछ बात करें। जी शाहिद, हम अपने नाजरीन को, जैसे कि आपने बताया है कि आज जो हमारा मौजूद गुफ्तगू होगा वो हज़रत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा की ज़िंदगी के हालात, उनकी तालीमात, उनके नज़रियात पर मबनी होगा। तो कबल इससे कि हम उनकी ज़िंदगी के इब्तदाई दौर के बारे में बात करें, हमें ये देखना चाहिए कि हज़रत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा किस ज़माने में पैदा हुई हैं। हज़रत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा 8 हिजरी में बसरा में पैदा होती हैं। और अगर हम उस वक्त के ज़माने के कॉन्टेक्स्ट की बात करें कि वो ज़माना कैसा था, मुसलमानों के हालात कैसे थे, तो हमें अंदाज़ा होगा कि मुसलमान जो हैं वो सियासी लिहाज से, माशरती लिहाज से और इंटेलेक्चुअली ग्रो कर रहे थे। वहाँ पे खुशहाली थी, अमन था, प्रॉस्पेरिटी थी। लेकिन फरीदुद्दीन अत्तार अपनी किताब में हज़रत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा के हालात को कदरे मुख्तलिफ बयान करते हैं। वो ये कहते हैं कि राबिया जिस घर में पैदा हुई वो इंतहाई गुर्बत का शिकार था। उनकी पूरी इब्तदाई ज़िंदगी को फरीदुद्दीन अत्तार अपनी किताब में बहुत खूबसूरत तरीके से कलमबंद करते हैं। वो कहते हैं कि हज़रत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा की जब पैदाइश होती है तो उनके घर में चिरागा करने के लिए तेल तक मुयस्सर नहीं होता। उनकी वालदा बहुत परेशान हो जाती है कि मेरी बेटी की पैदाइश पर मैं अपने घर में रोशनी तक नहीं जला सकती। वो अपने शौहर से कहती हैं कि तुम किसी हमसाए से जाकर थोड़ा सा तेल ही मांग लाओ ताकि मैं अपनी बेटी की पैदाइश की खुशियाँ मना सकूँ। लेकिन उनके वालिद बहुत सूफ़ी और साफ के मालिक होते हैं। उनको ये ख्याल होता है कि मैं किस तरह अपनी दुनियावी ज़रूरियात के लिए किसी और के आगे हाथ फैला सकता हूँ। लिहाजा वो इस तरह की कैफियत में सो जाते हैं और फिर
فرید العطار کہتے ہیں کہ انہیں اسی رات خواب میں خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے والد صاحب سے فرماتے ہیں کہ تم پریشان نہ ہو، تمہاری بیٹی بہت اعلیٰ مقام حاصل کرے گی. تم امیر بصرہ کو ایک خط لکھو اور اس میں اسے یاد دہانی کراؤ کہ تم ہر رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 100 درود و سلام بھیجا کرتے تھے اور جمعے کی رات خاص طور پر 400 درود و سلام بھیجا کرتے تھے، اور اس جمعے تم سے یہ قضا ہو گیا ہے. صبح جب ان کے والد صاحب نیند سے بیدار ہوتے ہیں تو وہ پورا خواب ایک خط میں تحریر کر کے دربان کے ہاتھوں امیر بصرہ کو بھجوا دیتے ہیں. امیر بصرہ جب اس خط کو پڑھتے ہیں تو اشکبار ہو جاتے ہیں اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب کے پاس جا کر انہیں کچھ درہم بطور ہدیہ عنایت فرماتے ہیں. ناظرین، اس پوری کہانی کو فرید العطار نے اس طرح سے بیان کر فرمایا ہے کہ یہ پہلی کہانی ہے یا یہ پہلا قصہ ہے جو کہ حضرت رابعہ کے اعلیٰ اوصاف کے اور اعلیٰ مقدر کی نشاندہی کرتا ہے. فرید العطار حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدائی زندگی کو مزید اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ بہت چھوٹی عمر میں آپ یتیم ہو جاتی ہیں، آپ کے سر سے والد صاحب کا سایہ ہٹ جاتا ہے، اور جب بصرہ میں قحط پڑتا ہے تو آپ اپنی بہنوں سے بھی جدا ہو جاتی ہیں، اور اسی جدائی کے عالم میں ایک ظالم تاجر آپ کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے اور کچھ درہم کی خاطر آپ کو کسی اور کو بیچ دیتا ہے. ناظرین، جب ہم ارلی پیریڈ آف اسلام کی بات کرتے ہیں، ابتدائی دور کی بات کرتے ہیں، تو دو چیزیں ہمیں یہاں پر سوچنی ہیں اور سمجھنی ہیں. پہلی یہ کہ اس زمانے میں سلیوری، غلامی کا ایک تصور موجود تھا جو کہ بہت محنت طلب تھا، لیبیریس تھا. دوسرا یہ کہ ہر ایک عورت کا کوئی ولی ضرور موجود ہوتا تھا. اب حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ اس تمام مشکل حالات کا کس طرح سے سامنا کرتی ہیں، اس کو مارگریٹ اسمتھ اپنی کتاب میں بہت خوبصورت طریقے سے بتاتی ہیں کہ وہ نہ صرف غلامی سے آزاد ہوتی ہے بلکہ ایک آزاد عورت کی طرح سے اپنی زندگی گزارتی ہیں. تو وہ جو اس طرح سے بیان فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ معمول کے حساب سے دن بھر کے تمام کام کاج نپٹا کر اپنے آقا سے اجازت چاہتی ہیں اور پھر اپنے کمرے میں جا کر عبادت، ریاضت اور گریہ وزاری میں مشغول ہو جاتی ہیں. اچانک رات کے کسی پہر ان کے آقا کو کسی چیز کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، وہ اپنے کمرے سے باہر آتے ہیں. گزرتے ہوئے ان کی نظر حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ کے کمرے پر پڑتی ہے اور وہ یہ دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ رات کے اس پہر عبادت کر رہی ہیں. انہیں ان کے ارد گرد کوئی روحانی کشش محسوس ہوتی ہے اور ان کے قدم وہیں رک جاتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ حالت سجود میں گریہ وزاری کر رہی ہے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہیں اور اچانک سے ان کے کانوں میں کچھ آواز سنائی دیتی ہے. وہ اس آواز کو سننے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت ہی خوبصورت دعا اپنے رب سے مانگ رہی ہوتی ہیں. اے میرے رب، تو جانتا ہے کہ میرا دل صرف تیری عبادت اور خدمت کرنا چاہتا ہے. اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں ایک لمحے کو بھی تیری عبادت و خدمت میں دیر نہ کرتی، لیکن میں کیا کروں، تو نے مجھے کسی اور کا غلام بنا کے رکھا ہے. ناظرین، اس پوری خوبصورت دعا کو سننے کے بعد ان کے آقا یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ حضرت رابعہ کو آزاد کر دیں گے. صبح ہوتی ہے، وہ انہیں بلاتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ آج سے تم آزاد ہو، تم چاہو تو یہیں پر قیام کر سکتی ہو اور تم چاہو تو یہاں سے جا سکتی ہو. اور حضرت رابعہ وہاں سے جانے کا فیصلہ کرتی ہے. تو شاہد، یہ تھی حضرت رابعہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے کچھ ابتدائی حالات. بہت خوب سندر، آپ نے بہت ہی دل فریب انداز میں جو ہے وہ رابعہ بصری کی زندگی کے یہ حالات بیان کیے، اور یقیناً جو کہانی آپ نے یہاں پر شیئر کی تو یقیناً ہمارے ناظرین بھی اس سے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہوں گے. اور اس کہانی کے چلتے جب میں اس پر سوچ رہا تھا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ اگر ہم ایک عام شخص کے نظریے سے دیکھیں تو
एक आम शख्स जब उस पर इस तरह की मसाइब आते हैं, इस तरह की तकलीफ आती है, इस तरह की मुश्किलें आती हैं, तो कभी कभार ऐसा होता है कि वो शायद मायूस भी होने लगता है, या उसके दिल में जो है वो एक बेइत्मीनानी भी आने लगती है, और कभी कभार ऐसा भी होता है कि वो शिकायत भी करने लगता है। लेकिन अगर हम राबिया बसरी को देखें तो इतनी ज्यादा मुश्किलें होने के बावजूद भी वो शिकायत करती हुई नजर नहीं आती, बल्कि जब वो दुआ भी मांगती है तो उसकी शिकायत का भी एक अलग ही अंदाज है कि वो खुदा से ये शिकवा करती है कि तूने मुझे किसी और का महकूम क्यों बनाया। तो बड़ा ही जबरदस्त आपने जो है ये उनका जो सफर था उसको शेयर किया। अगर हम इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, और जब भी हम सूफिया के हवाले से बात करते हैं तो हमें कुछ ऐसी वैल्यूज हैं, कुछ ऐसे ख़यालात हैं, कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो उनके दरमियान शेयर्ड नज़र आती हैं, जिसको तमाम ही सूफिया जो है वो प्रैक्टिस करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन अगर हम ख़ास तौर से राबिया बसरी की बात करें तो आपके ख्याल में उनकी ज़िंदगी का वो कौन सा मरकज़ी नुक्ता है, या उनकी तालीमात का वो कौन सा महवर है जिसके इर्द गिर्द उनकी टीचिंग्स हमें घूमती हुई नज़र आती हैं? जब हम राबिया बसरी की ज़िंदगी की टीचिंग्स की बात करते हैं तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल है जो कि आज पूछा गया कि वो कौन सा प्रोमिनेंट नुक्ता है या कलर है जो कि हज़रत राबिया की टीचिंग्स को बहुत मुनफरद बनाता है। यकीनन जब हम सूफिया इकराम की बात करते हैं, सूफीज़म की बात करते हैं, तो हमें कुछ शेयर्ड नोशंस नज़र आते हैं, कुछ कलर ऐसे होते हैं जो कि कॉमन नज़र आते हैं, कोई वैल्यूज़ ऐसी होती है जो मिलती जुलती हुई नज़र आती हैं। लेकिन हर एक सूफ़ी की ज़िंदगी में कोई एक ऐसा रंग ज़रूर मौजूद होता है जो कि दूसरे तालीमात में सबसे मुनफरद नज़र आने लगता है। तो अगर सिर्फ एक लफ्ज़ में हम उनकी टीचिंग की बात करें तो वो है इश्क खुदाबंदी। फिर जब हम सोचते हैं कि इश्क खुदाबंदी वो क्यों इतना मुनफरद है, तो हमें ऐसा ख्याल आता है कि इश्क क्या है और मज़हब में इश्क को किस तरह से देखा गया है, और राबिया किस तरह से मज़हब में इश्क को देखती हैं। तो जब हम इश्क की बात करते हैं तो अल-गज़ाली का एक बहुत खूबसूरत कोट मेरे जहन में आता है, जिसमें वो कहते हैं कि किसी भी शय की तरफ झुकाव जो कि आपको खुशी देता है वो इश्क मोहब्बत होती है। फिर जब हम मज़हब में इस मोहब्बत को देखते हैं, इस झुकाव को देखते हैं, तो हमें अंदाज़ा होता है कि हमारा जो मज़हब है उसमें मोहब्बत के सिवा कुछ नहीं है। हमारे मज़हब की जो असास है, जो बुनियादें हैं, वो मज़हब, ओबीडियंस, सबमिट, इस तरह की बुनियादों पर मबनी है। तो इस पे हज़रत जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का एक बहुत खूबसूरत सा कौल, जो कि एक शख्स उनके पास जब आते हैं और दरियाफ्त करते हैं कि दीन की हकीकत क्या है, दीन क्या है, तो वो जवाब देते हैं हल दीना इलल हुब, क्या दीन मोहब्बत के सिवा कुछ है। तो ये जो मोहब्बत है ये सबसे ज़्यादा मुनफरिद एहसास है, और इस मोहब्बत को हज़रत राबिया किस तरह से देखती हैं ये उनको और ज़्यादा मुनफरिद बनाता है। हज़रत राबिया के नज़दीक जो मोहब्बत है उसकी जो इब्तिदा है वो खुदावंद ताला से होती है। अक्सर जब हम मोहब्बत की बात करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि इंसान अपने रब से कितनी मोहब्बत करता है, और हमारा पूरा जो महवर होता है वो यही होता है कि इंसान की अपने रब से किस तरह की मोहब्बत है। लेकिन हज़रत राबिया के नज़दीक मोहब्बत की इब्तिदा खुदावंद ताला से होती है, जिस तरह हर शय की इब्तिदा खुदावंद ताला से होती है। गॉड एज एन इनिशिएटर ऑफ लव, खुदा इब्तिदा करता है, अपने महबूब के दिल में मोहब्बत डालता है, और उसके बाद उसका जो बंदा है वो अपने खुदा से मोहब्बत करता है। ये अताई होती है, और जब ये किसी दिल में अता की जाती है तो उसके बाद उसका जो बंदा है वो अपने महबूब से मोहब्बत करने लगता है। और इसके बाद जब वो बंदे की मोहब्बत की बात करती हैं तो वो उसको मज़ीद दो तरह से तकसीम करते हुए नज़र आती हैं। एक वो मोहब्बत जो कि वो सेल्फिश या सेल्फ इंटरेस्ट लव के नाम से याद करती हैं, जो कि फितरी है, नेचुरल है, जिसमें लेन देन है, जिसमें एक्सपेक्टेशन है, कोई ख्वाहिश है, कोई खौफ है। इंसान किसी चीज़ की चाह रखता है, उसकी किसी शय से डर जाता है, और बदले में उसकी इबादत करता है, उससे मोहब्बत करता है। फिर वो जो दूसरी मोहब्बत की बात करती हैं, जो दूसरा एलिमेंट बताती हैं, वो है डिसइंटरेस्टेड लव। एक ऐसी मोहब्बत जो कि लेन देन से बालातर है, जो एक्सपेक्टेशन से बालातर है, जिसमें इंसान को किसी चीज़ की चाह नहीं होती, उसे अपने महबूब के सिवा
कुछ नज़र नहीं आता, रिवॉर्ड्स और पनिशमेंट से बालातर हो जाती है। तो जब इस तरह की मोहब्बत के सफ़र पे जब इंसान होता है तो वो उसको कहती है कि वो डिसइंटरेस्टेड लव के मरहले पर है, या वो डिसइंटरेस्टेड लव मोहब्बत के साथ जुड़ जाता है। और यही वो खूबसूरत एहसास है जो कि राबिया की पूरी टीचिंग्स को सबसे ज़्यादा मुनफरिद बनाता है। बहुत खूब सुंदर, आपने बड़े ही दिलचस्प अंदाज में जो है वो राबिया बसरी का जो फ्रेमवर्क ऑफ लव है दरअसल उसको एक्सप्लेन किया। और जब मैं इस गुफ्तगू को सुन रहा था तो मेरे जहन में भी एक ख्याल आया कि जो अताई वाली आपने बात की कि खुदा और या गॉड इज द इनिशिएटर ऑफ लव, तो एक ख्याल जहन में आया कि इस कायनात के बनाने का भी जो मकसद है दरअसल अगर हम उसको भी देखें तो वो भी एक तरह से मोहब्बत है। और इस हवाले से मुझे वो हदीस कुदसी याद आती है कि जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं एक छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, इसलिए मैंने खल्क को तख्लीक किया। तो ये जो लफ्ज चाहत है, अगर हम अरबिक में इसको देखें तो हुब का लफ्ज यहाँ पे इस्तेमाल होता है। तो हुब के मायने भी दरअसल चाहत ही, यानी मोहब्बत ही दरअसल वो बुनियाद थी जिसकी वजह से खुदावन ताला ने इस कायनात को तख्लीक किया। तो बहुत ही उम्दा तरीके से आपने जो है वो राबिया का फ्रेमवर्क ऑफ लव बयान किया। अगर इसमें हम थोड़ा सा गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएं तो जो डिसइंटरेस्टेड लव की आपने बात की तो एक ख्याल जहन में आता है कि जब भी हम मोहब्बत की बात करते हैं तो हम सबसे पहले उसको अपने इमीडिएट एक्सपीरियंसेस के साथ रिलेट करते हैं, यानी जो हमारे लोगों के साथ रिश्ते हैं, लोगों के साथ मामलात हैं, उससे हम उस मोहब्बत के तस्वुर को लेते हैं और फिर उसी तस्वुर को लेते हुए हम खुदा से मोहब्बत पर उसको अप्लाई कर रहे होते हैं। और जब हम लोगों से मोहब्बत की बात करते हैं तो लोगों से मोहब्बत के दौरान कुछ लेन देन का मामला होता है, कुछ बार्गेन होती है, कुछ एक्सपेक्टेशंस होती है ह्यूमन रिलेशंस के अंदर। तो आपको क्या लगता है, क्या यह मुमकिन है कि हम किसी ऐसी मोहब्बत के अंदर जा सकें जो कि बिल्कुल डिसइंटरेस्टेड हो या जो अनकंडीशनल हो, जैसा कि राबिया अपने इस नोशन में बयान करती है? यकीनन शाहिद, ये बहुत उम्दा सवाल है। यकीनन जब हम तसव्वुर मोहब्बत की बात करते हैं कि राबिया बसरी का जो तसव्वुर मोहब्बत है, डिसइंटरेस्टेड लव, उसको मुनफरिद बनाता है, तो क्या ये वाकई ही मुमकिन है? जो सेल्फिश लव है वो क्या बिल्कुल नहीं होना चाहिए इंसान की ज़िंदगी में जब वो अपने हकीकी मोहब्बत की बात कर रहा हो? तो इस खूबसूरत एहसास को जो कि राबिया बसरी हमें देती है, मोहब्बत के इस खूबसूरत एहसास को सुलेमान अपनी किताब में बहुत खूबसूरत तरीके से बयान करते हैं। वो कहते हैं कि एक दफ़ा कुछ लोग हज़रत राबिया के पास आते हैं और हज़रत राबिया उनसे सवाल करती है कि तुम खुदा की इबादत क्यों करते हो? तो उसमें से एक शख्स जवाब देता है कि दोज़ख जहन्नुम के 7 दर्जात हैं और हर दर्जा बहुत खौफनाक है, डराने वाला है, और हर इंसान को जो कि इबादत नहीं करता वो उस दर्जे से गुजारा जाएगा, और मुझे उससे बहुत खौफ महसूस होता है। यही सवाल कि तुम खुदा की इबादत क्यों करते हो वो किसी और शख्स से पूछती हैं। वो दूसरा शख्स इसका जवाब इस तरह से देता है कि जन्नत, बहिश्त एक बहुत खूबसूरत जगह है जो कि खुदावन ताला की तरफ से अता की जाएगी, उस इबादत, उस मोहब्बत के एवज़ जिसका उसने वादा किया है। राबिया कुछ पल ठहरती है और कहती है ये मोहब्बत नहीं है। वो शख्स हैरान हो जाते हैं और यही सवाल कि तुम खुदा की इबादत क्यों करते हो हज़रत राबिया से दोहराते हैं कि तुम खुदा की इबादत क्यों करती हो, क्या तुम्हें बहिश्त की चाहत नहीं है? और इसका जवाब वो बहुत ही खूबसूरत अंदाज में देती है, फर्स्ट नेबर देन द हाउस। और उसके बाद वो मज़ीद फरमाती हैं कि जन्नत और दोज़ख अगर ना भी होते तो खुदा की ज़ात इस लायक है कि उसे चाहा जाए, उसकी इबादत की जाए। मुझे खुदा की चाहत है। और ये जो कॉन्सेप्ट है कि अपने बिलवड को चाहना, अपने महबूब से मिलना, उसकी ख्वाहिश करना, ये सेल्फिश लव के अगेंस्ट नहीं है, उसको मना नहीं करता। सिर्फ इस बात की तरफ राबिया इशारा कर रही हैं कि जो हम लेन देन रखते हैं, जो ख्वाहिश रखते हैं, ये फितरी अमल होता है। और जैसा कि हम अपनी मोहब्बत के इस तसव्वुर को हमेशा अपने इमीडिएट एक्सपीरियंस से जोड़ने की कोशिश करते हैं, तो हम एक छोटी सी मिसाल के ज़रिए इस तसव्वुर इश्क को समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम किसी बच्चे से सवाल करें कि आपको सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत है,
تو وہ بچہ جواب دیتا ہے کہ مجھے اپنے والدین سے محبت ہے. اور اگر ہم یہی سوال پھر سے دہرائیں کہ تمہیں اپنے والدین سے کیوں محبت ہے, تو اگر ہم اپنے بچپن میں جائیں اور اس طرح سوچیں کہ ہم کیا جواب دیتے تھے کہ ہمیں کیوں اپنی امی سے یا کیوں اپنے والد سے محبت ہے, تو ہمارے پاس یہ جواب ہوتا تھا کہ شاید وہ ہمیں کھلونے لے کے دیتے ہیں, یا وہ ہمارے لیے چاکلیٹس لاتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ کھیلتے ہیں, وہ ہمیں پیار کرتے ہیں. ہمارے پاس پوری لسٹ تھی وجوہات کی جس کی وجہ سے ہمیں اپنے والدین سے محبت ہے. لیکن اگر آج یہی سوال ہم اپنے آپ سے پھر دہرائیں کہ ہمیں اپنے والدین سے کیوں محبت ہے, تو شاید آج ہمارے پاس وہ لسٹ آف ریزنز نہیں ہوں. شاید آج ہمارے پاس اپنی محبت کو ایکسپلین کرنے کے لیے, ایکسپریس کرنے کے لیے الفاظ بھی نہیں ہوں. ہم شاید یہ بتا ہی نہ سکیں کہ کیوں ہمیں ہمارے والدین اتنے عزیز ہیں. تو کیا جو بچپن میں ہمارے پاس وجوہات تھی, جو ریزنز تھے, وہ غلط تھے؟ یا جو آج جس لیول آف لو کی ہم بات کرتے ہیں صرف وہی ٹھیک ہے؟ تو ایسا بالکل نہیں ہے. ہر انسان کسی ایک اسٹیج پر سیلفش ہوتا ہے, جیسے وہ بچپن کا اسٹیج تھا. اور سیلفش کو غلط نظریے سے دیکھنے کے بجائے ایک ایسی محبت جس میں سمجھ یہ آتا ہے کہ میرا محبوب مجھ سے خوش ہو جائے, وہ مجھے کچھ عطا کرے, میرے والدین مجھ سے خوش رہیں تاکہ وہ مجھے گفٹس دیں, وہ اس وقت کی, اس لمحے کی محبت کا تقاضا ہوتا ہے. وہ ہوتی ہے ہماری وہ محبت جس کی ابتدا ہو رہی ہے. لیکن رابعہ بصری کے نزدیک وہ جو ابتدا ہے وہ اختتام نہیں ہے. اختتام تو بہت دور ہے, اور اس سفر کو طے کرنا ضروری ہے, جو کہ سیلف انٹرسٹ سے شروع ہو کر ڈس انٹرسٹ کی طرف جاتا ہے. پھر ہمارے ذہن میں ایک اور سوال آتا ہے کہ رابعہ بصری کیوں ڈس انٹرسٹڈ لو کی بات کرتی ہے. تو ہم پھر سے اب ابتدائی دور کی طرف جائیں تو اس وقت بہت حد تک عبادت کو, محبت کو, ریاضت کو تصور بہشت اور جہنم سے جوڑا جاتا تھا. تو اس پورے سیاق میں, کانٹیکسٹ میں, رابعہ بصری اس تصور کو دیتی ہے کہ بہشت اور جو جہنم ہے, اس کی جو بہشت کی خواہش, پیراڈائز جو ایک ریوارڈ ہے ہمارے لیے, یا جو جہنم کی پنشمنٹس ہیں, وہ حاصل نہیں ہیں, وہ اختتام نہیں ہے. اس سے آگے جانا ہے, اس سے زیادہ محبوب کی چاہت کرنی ہے. اور اسی وجہ سے وہ ایک خوبصورت دعا مانگتے ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں کہ وہ یہ کہتی ہیں کہ اے خدا, اگر تجھے ایسا لگتا ہے کہ میں دوزخ کے خوف سے تیری عبادت کرتی ہوں تو تو مجھے اس میں جلا دے, اور اگر تجھے ایسا لگتا ہے کہ میں جنت کی خواہش سے تیری عبادت کرتی ہوں تو تو جنت کو مجھ سے دور کر دے. لیکن اگر تجھے ایسا لگتا ہے کہ میں تیری عبادت صرف تیرے لیے کرتی ہوں تو تو خود کو مجھ سے دور نہ کر. یہ جو یونین کی جو خواہش ہے, مل جانے کی جو خواہش ہے, وہ تمام انٹرسٹ سے بالا تر ہے. تو شاہد میں امید کرتی ہوں کہ ہم رابعہ کے اس تصور محبت کو سمجھنے کی کوشش کر سکیں گے کہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ ڈس انٹرسٹڈ لو کو سمجھا اور اسی کے بارے میں ہمیشہ بات کی اور اس کی تعلیمات دی. بہت خوب سندس, آپ نے بڑے ہی دلچسپ انداز میں جو ہے یہ جو محبت کے درجات ہیں دراصل ان پر روشنی ڈالی کہ ابتدا میں تو ضرور ایسا ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں, کچھ نہ کچھ خواہش ہوتی ہے, لیکن جیسے جیسے یہ محبت گہری ہوتی چلی جاتی ہے تو ویسے ویسے وہ جو انا ہے, وہ جو ایک ذات کے ہونے کا احساس ہے, وہ ختم ہونے لگتا ہے. اور اس کے لیے وہ مثال بہت اچھی ہے کہ جس طرح سے ایک پروانہ ہوتا ہے کہ جو شمع کی محبت میں اتنا دیوانہ ہو جاتا ہے کہ وہ اس کے قریب جانے کے لیے اپنی ذات کو کھو دیتا ہے, اس میں فنا ہو جاتا ہے. تو ٹھیک اسی طرح سے جب ایک مومن خدا کے قریب جانے کی کوشش کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے اندر سے اپنی انا اور اپنی ذات کا تصور ختم ہونے لگتا ہے اور پھر وہ اس میں فنا ہونے کی کوشش کرتا ہے. تو بہت ہی عمدہ تصور ہے, اور اسے شاعر بھی کیا خوب بیان کرتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آگ لگی جب گھر میں تو اس نے پوچھا بچا کیا. آگ لگی جب گھر میں تو اس نے پوچھا بچا کیا. میں نے کہا میں بچا تو اس نے کہا پھر جلا ہی کیا. تو بڑا عمدہ یہ شعر ہے کہ وہ بیان کرتا ہے کہ جب اپنی ذات ختم نہیں ہوئی تو پھر کیا فائدہ. اور ایک اور اس کے حوالے سے مجھے ایک کوٹیشن یاد آتا ہے کہ پوچھا گیا کہ عشق مجازی کیا ہے, یا عشق مجازی کسے کہتے ہیں. تو کہا گیا کہ عشق مجازی یہ ہے
कि किसी एक शख्स के आगे अपनी अना को पामाल कर देना, ये इश्क मिजाजी है। फिर सवाल हुआ कि इश्क खुदावंदी क्या है या इश्क हकीकी क्या है, तो कहा गया कि सबके आगे, खुदा और उसकी पूरी खलकत के आगे अपनी अना को पामाल कर देना, दरअसल ये इश्क खुदाबंदी है। तो बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने जो इश्क के दर्जात हैं इसको बयान किया। अगर इसी मौजू को हम मज़ीद आगे बढ़ाएं और ये देखें कि आम तौर पर अगर हम बात करते हैं इश्क खुदाबंदी की, तो उसमें मुझे लगता है कि सिर्फ मोहब्बत का इकरार कर लेना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि उसमें कुछ इजहारात की भी ज़रूरत पड़ती है। तो आपके ख्याल में वो कौन से ऐसे प्री रेक्विजिट्स हैं जो कि एक मोमिन को इख्तियार करना ज़रूरी है अपनी मोहब्बत को खुदा के हुजूर पेश करने के लिए? शाहिद, जैसा कि आपने कहा कि इजहार ज़रूरी है, और बिल्कुल जब बात मोहब्बत की हो तो उसमें इजहार बहुत ज़रूरी हो जाता है, और जो हम लफ्ज़ों से इकरार करते हैं वो हमारी मोहब्बत का पहला इजहार होता है। तो उस इकरार के साथ साथ हमारे फेल में, हमारे अमाल से, हमारे किरदार से वो इजहार झलकना चाहिए। और इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि जब हम दुनियावी मोहब्बत करते हैं तो हम अपने महबूब से इस कदर मोहब्बत करते हैं कि उसके पसंद के लिबास ज़ेब-तन करते हैं। हम वो बात करते हैं जो हमारे महबूब को पसंद होती है। हम उस तरह से रहने की कोशिश करते हैं जो उसको पसंद होता है। हम अपने आप को उसके हिसाब से ढालने की कोशिश करते हैं, उसकी सोच को अपनाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो नोशन है कि अपने आप को ख़त्म करना और उसके जैसा हो जाना, जैसा वो चाहता है वैसा हो जाना, ये हमें एक तसव्वुर की तरफ लेके जाता है जो कि राबिया के नज़दीक अताअत का तसव्वुर है। वो ये कहती हैं कि जो अताअत है, फर्मा बरदारी है, ये सबसे अव्वल इजहार है अपनी मोहब्बत का। अगर आप खुदावंद ताला से मोहब्बत करते हैं तो आप अपने महबूब से इस बात का इजहार उसकी अताअत, फर्मा बरदारी और ताबेदारी के ज़रिए करते हैं। और इस पे सुलेमान बहुत खूबसूरत तरीके से उनकी एक कॉल को कोट करते हुए हमें नज़र आते हैं, और मैं चाहूँगी कि मैं उस कॉल को आपके सामने ज़रूर पढ़ूँ ताकि हम समझ सकें कि राबिया के नज़दीक अताअत का कॉन्सेप्ट क्या था, वो किस तरह से ताबेदारी को, फर्माबरदारी को देखती हैं। सुलेमान अपनी किताब में राबिया के तसव्वुर अताअत को कुछ इस तरह से लिखते हैं कि राबिया फरमाती हैं, यू रिबेल अगेंस्ट गॉड yet claim to love him. I swear by my faith that is most strange. If your love were sincere, you would have obeyed him, since the one who loves obeys the one he loves. वो कहती हैं कि अगर तुम्हें खुदा से मोहब्बत है और तुम उसकी मोहब्बत का दावा करते हो तो तुम उसके खिलाफ नहीं जा सकते, तुम उसकी नाफरमानी नहीं कर सकते। और अगर तुम ऐसा करते हो तो ये बहुत हैरान कुन बात है। अगर तुम सच्ची मोहब्बत करते हो तो ये मुमकिन ही नहीं कि जिससे तुम मोहब्बत करो तुम उसकी बात ना मानो, तुम उसकी अताअत ना करो, तुम उसकी फर्माबरदारी ना करो। तो जब हम एक दुनियावी मोहब्बत में अताअत और फर्माबरदारी को इस कदर अहमियत देते हैं, तो जब इश्क खुदावंदी की बात हो तो कैसे मुमकिन है कि इंसान उसके अहकाम की नाफरमानी करे या उस हिसाब से अपनी ज़िंदगी को जीने की कोशिश करे जो उसका महबूब नहीं चाहता। तो राबिया बसरी के नज़दीक जो अताअत है वो इजहार मोहब्बत है। बहुत खूब सुंदर सा आपने बड़े ही लाजवाब अंदाज में ये जो अताअत का तसव्वुर कि राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा कैसे अताअत को देखती है आपने बयान किया। और इस दौरान मेरे भी जहन में एक कॉल आया कि वो कहते हैं ना कि मुसलमान और मोमिन में फ़र्क क्या है। तो कहा कि मुसलमान वो होता है जो अल्लाह को मानता है और मोमिन वो होता है जो अल्लाह की मानता है। तो यकीनन ये जो तसव्वुर है कि अताअत दरअसल एक इजहार है ओबीडियंस का। और इससे रिलेटेड मुझे एक कहानी भी याद आती है कि एक मर्तबा जो मैं अपने नाजरीन से ज़रूर शेयर करना चाहूँगा कि एक मर्तबा एक खातून अपने खाविन से सवाल करती है कि तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो। तो वो उसे जवाब देता है कि मैं तुमसे बे इंतहा मोहब्बत करता हूँ। तो वो पूछती है कि तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो। तो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए अपनी जान तक कुर्बान कर सकता हूँ। तो खातून हैरान होती है और कहती है कि फिर तो कोई फायदा नहीं। तो वो शख्स उससे पूछता है कि ये तुम कैसे कह सकती हो। तो वो कहती है कि तुम मुझे वो चीज़ दे रहे हो
جو در حقیقت تمہاری ہے ہی نہیں, بلکہ یہ جان تو دراصل تمہیں خدا نے عطا کی ہے. تو پھر وہ سوال کرتا ہے کہ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ تو اس سے جواب دیتی ہے کہ کیا تم اپنے ارادے کو میرے ارادے پہ قربان کر سکتے ہو, یعنی اپنی ول کو سرنڈر کر سکتے ہو؟ تو ناظرین, یہ وہ مشکل کام ہے جو کہ محبت کے اندر کرنا ہوتا ہے, کہ میں جو چاہتا ہوں وہ نہ ہو, میرا جو محبوب ہے, جو میرا بلوڈ ہے, جو میرا خدا ہے, جو وہ چاہتا ہے دراصل وہ ہو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو رضا کا جو تصور ہے, اگر ہم بہشتوں میں جو اعلیٰ درجے کی بہشت ہے اگر ہم اس کی بات کریں تو رضوان سب سے اعلیٰ درجے کی بہشت ہے, اور اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ بھی دراصل رضا سے نکلتا ہے, یعنی اپنی رضا کو, اپنی خواہشات کو خدا کی رضا پر, اس کی خوشنودی پر قربان کر دینا, دراصل یہ رضا الہی ہے. اور جب یہ کوئی بندہ اس مقام پر پہنچتا ہے تو وہ عشق کی معراج پر پہنچ جاتا ہے. تو بڑا ہی خوبصورت یہ کانسیپٹ ہے کہ اوبیڈینس کے ذریعے خدا کی جو ہے وہ محبت کا اظہار کرنا. تو سندس, اگر ہم گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ صوفیوں کے ہاں ایک جو کامن چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ کہ وہ دنیا سے تھوڑا سا دور رہتے ہیں, تھوڑا فاصلے پر رہتے ہیں, ایک ڈسٹینس اختیار کرتے ہیں, یعنی ہم اسے ایک سینس آف ڈیٹیچمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. تو آپ کے خیال میں رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا اس ڈیٹیچمنٹ کے تصور کو کیسے دیکھتی ہیں؟ جب ہم ڈیٹیچمنٹ کی بات کرتے ہیں یا یہ دیکھتے ہیں کہ ترک دنیا کیا ہے, تو میں اپنے ناظرین کو یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ ڈیٹیچمنٹ کو اکثر ہم ایسا دیکھتے ہیں کہ شاید ہمیں دنیا سے لگاؤ نہیں ہے, اور صوفیز کے لیے ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ وہ ترک کر دیتے ہیں دنیا کو اور بیلنس کھو دیتے ہیں. تو رابعہ بصری جو ہے وہ اس ڈیٹیچمنٹ کی نوشن پہ کس طرح سے بات کرتی ہے, اس پہ ہمیں سلیمان کی جو ہے وہ ایک کتاب جو کنسیپشن آف لو ہے اس پہ وہ بڑی خوبصورتی سے لکھتے ہیں کہ حضرت رابعہ بصری جو ہے وہ ڈیٹیچمنٹ کے لیے کہتی ہیں کہ جو محبت ہے یہ ہمیں بنیادیں فراہم کرتا ہے کہ ہم کس طرح کی محبت کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری انگیجمنٹ ود دا ورلڈ اور ڈیٹیچمنٹ ود دا ورلڈ کس طرح کی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ حضرت رابعہ جو ہیں وہ ان کی کہانی کی یا ان کی نظم کی بات کو اس طرح سے دہراتے ہیں کہ I have loved you with two loves, a selfish love and a love that is worthy of you. As for the love which is selfish, I occupy myself therein with remembrance of you, to the exclusion of all others. ناظرین, اس میں جو رابعہ بصری بتانا چاہ رہی ہیں وہ یہ کہ جب ہم سیلفش محبت اور ایک ایسی محبت جس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس کی بات کریں تو وہ جو سیلفش محبت ہے یا ایسی محبت جس میں لین دین ہے یا ایکسپیکٹیشن ہے وہ کیسی ہوگی, جس میں ہمیں صرف خدا یاد ہوگا, اس کی خدائی, اس کی خلقت یاد نہیں رہے گی. ایک ایسی محبت جس میں ہم دنیا سے قطع تعلق کرتے جائیں گے, لیکن ایسی محبت جس میں ہمیں خدا بلوڈ سے اس قدر محبت ہو کہ ہمیں کوئی اور چیز کی تمنا نہ ہو, تو ہم اس کی خلقت سے, اس کی کریشن سے جڑتے جائیں گے, اور پھر ہماری خواہش یہ ہوگی کہ ہم اور خدا کے بیچ میں, اس بندے اور اس خدا کے بیچ میں کوئی پردہ نہ رہے, وہ اس سے مل جائے, اس کا دیدار نصیب کرے, اس سے یونین حاصل کرے. اور اسی کو مارگریٹ اسمتھ بہت خوبصورت انداز میں اپنی کتاب میں کچھ یوں کہتی ہیں کہ ایک دفعہ رابعہ بصری اپنی سہیلی کی ایک دعا کو سنتی ہیں جس میں اس کی سہیلی یہ دعا کر رہی ہوتی ہے کہ اے خدا تو مجھے اس دنیا کی تمام چیزوں سے آزاد کر دے. وہ اپنی سہیلی سے فرماتی ہیں کہ تمہیں یہ دعا نہیں کرنی چاہیے. تو اس کی سہیلی حیران ہوتی ہے اور وجہ دریافت کرتی ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ تمہیں تو اس دنیا کا خواہش مند ہونا چاہیے تاکہ تم اس کے بارے میں بات کر سکو, اس سے انگیج ہو سکو. ناظرین, جب ہم خدا کی خلقت کو دیکھتے ہیں, اس کریشن کو دیکھتے ہیں, تو ہمیں اس میں سمبلز نظر آتے ہیں, اس میں سائنز نظر آتی ہیں. یہ جو خلقت ہے, یہ کریشن ہے, یہ ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم غور و فکر کریں, ہم سوچیں کہ اس کا بنانے والا کون ہے, اور یہ جو سوچ ہے یہ ہمیں مزید ہمارے رب سے نزدیک کرتے ہیں. اکثر ہمارا خیال ہوتا ہے کہ دنیاوی انگیجمنٹ سے ہماری روحانی ترقی اثر انداز ہوتی ہے, لیکن امام علیہ السلام 2006 کی اپنی ایک اسپیچ میں اسپریچولیٹی کے اسی نوشن کو بہت خوبصورت انداز میں بیان کرتے ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں
کہ روحانیت دنیا سے فرار ہونے کا نام نہیں بلکہ دنیا میں ایکٹیولی انگیج ہونے کا نام ہے. اور جب یہ دنیا اور اس کے لوگوں کے ساتھ ہمارا رشتہ بہتر ہوگا تو اس خدا کے نزدیک ہم جو ہے وہ اس سے اور قریب تر ہوتے جائیں گے. حدیث شریف میں ہے کہ یہ جو پوری مخلوق ہے یہ خدا کا کنبہ ہے اور خدا کو وہ شخص بہت عزیز ہے جو کہ اس کی خلقت سے محبت کرتا ہے. تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ اس دنیا سے کس طرح سے انگیج ہونا ہے. لیکن جو ڈٹیچمنٹ ہے, جو ترک کرنا ہے, اس کی بھی کچھ کائنڈز ہیں یا کچھ قسم ہے جس پہ وہ بات کرتے ہیں کہ اپنی لالچ سے ڈٹیچ کرنا, بری خواہشات سے ڈٹیچ کرنا, دنیاوی غرض سے ڈٹیچ ہونا, اپنی انا کو ختم کرنا. ان تمام چیزوں سے ڈٹیچ ہو کر دنیا میں ایکٹیولی انگیج ہونا تاکہ ہم اس دنیا کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کریں, اس ماحول کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کریں تاکہ ہم خدا کی قدرت کو سمجھ سکیں. بہت خوب سندر. آپ نے بڑے ہی لاجواب انداز میں جو ڈٹیچمنٹ کا تصور ہے اس کی آپ نے وضاحت کی. اور جب میں آپ کی گفتگو سن رہا تھا تو میں نے بھی یہ ریفلیکٹ کیا کہ دراصل دنیا میں جو انگیج ہونے کی بات ہے اس کے بھی دو لیولز ہیں. یعنی عام طور پر لوگ شاید کبھی کبھار اس لیے دنیا میں انگیج ہوتے ہیں کہ وہ اپنے فائدے کے لیے کوئی کام کر سکیں یا اپنا فائدہ کر سکیں. لیکن ایک اور طرح کے بھی لوگ ہوتے ہیں جو کہ دنیا سے اس لیے تعلق کو جوڑتے ہیں تاکہ وہ دوسروں کے فلاح و بہبود کے لیے کام کر سکے. اور ایسی کئی مثالیں ہمیں اپنے معاشرے کے اندر ملتی ہیں. اور اسی گفتگو کے دوران مجھے اشفاق احمد صاحب کا ایک چھوٹا سا قصہ بھی یاد آیا جو میں اپنے ناظرین سے ضرور شیئر کرنا چاہوں گا. کہ ایک مرتبہ ان سے کسی نے پوچھا کہ یہ بابا کون شخص ہوتا ہے, کیونکہ عام طور پہ ان کی جو کتابیں ہیں اس میں بابوں کا اور صوفیوں کا بڑا ذکر ملتا ہے. تو اشفاق صاحب جواب دیتے ہیں کہ جب بھی ہم بابا کی بات کرتے ہیں تو بابا کا نام سنتے ہی ہمارے ذہن میں ایک تصور آتا ہے کہ ایک ہرے کلر کا جبہ پہنے ہوئے ایک شخص ہے جس کے گلے میں ایک مالا ہے. کہتے ہیں بابا وہ شخص نہیں ہوتا بلکہ بابا وہ شخص ہوتا ہے جو دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرتا ہے. یعنی وہ شخص ہوتا ہے جو دوسروں کے لیے دوسروں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. تو یہ ایک درویش کی نشانی ہے کہ وہ دوسروں کی زندگی کو آسان بناتا ہے. تو اگر سندس آج کی اگر اس گفتگو کو ہم سمیٹیں اور ایک سوال یہ کریں کہ رابعہ بصری کی زندگی میں آپ نے جب ان کو پڑھا تو آپ کے خیال میں کون سی ایک ایسی انسپریشن ہے یا کون سا ایک ایسا میسج ہے جو ہم اپنے ناظرین کو آج دے سکتے ہیں؟ اور اس کے علاوہ یقیناً آج کے اس پروگرام کے بعد ہمارے ناظرین بھی یقیناً اس کے ساتھ ساتھ مزید مطالعہ کرنے کی بھی خواہش رکھیں گے رابعہ بصری کے حوالے سے. تو ان کو آپ کون سی وہ چیزیں ہیں جو ریفر کریں گی یا وہ کون سی کتابیں ہیں جن کا مطالعہ کرنے کے لیے آپ ان کو ریفر کریں گی؟ شاہد, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ہم اپنے سیشن کے اختتام پر ہیں اور ہم اپنے ناظرین سے کچھ پیغامات شیئر کرنا چاہیں گے. تو جب ہم رابعہ بصری کی زندگی میں انسپریشن کی بات کرتے ہیں کہ وہ کون سی ایسی باتیں ہیں, وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جنہوں نے مجھے پرسنلی انسپائر کیا, تو میں ان کتابوں کا ضرور ذکر کرنا چاہوں گی جس سے میں نے مدد لی اور جنہوں نے مجھے بہت فیسیلیٹیٹ کیا. اس میں ایک تو تذکرۃ الاولیاء جو فرید العطار نے لکھی ہے جس کا ہم نے بار بار ذکر کیا. اس کے علاوہ مارگریٹ اسمتھ کی ایک کتاب ہے رابعہ اینڈ ہر فیلو سینٹس. یہ بھی بہت خوبصورت کتاب ہے اور بہت ویل ریسرچڈ کتاب ہے جس میں ہمیں بہت سارے ریفرنسز ملتے ہیں جو کہ رابعہ بصری کی زندگی کو سمجھنے میں ہمیں مدد دیتے ہیں. اس کے علاوہ ایک کتاب جس کا میں نے بہت زیادہ ذکر کیا ہے وہ ہے سلیمان ڈیرن کی کتاب ٹوورڈز سم پیراڈائم آف صوفی کنسیپشن آف لو. یہ وہ کتاب ہے جو کہ صوفیز کے جو تصور محبت ہے اس پہ بات کرتی ہے. تو ان کتابوں نے مجھے بہت انسپائر کیا پرسنلی, کیونکہ ان کتابوں سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ جو رابعہ بصری ہیں ان کی ایک بہت خوبصورت اور منفرد بات تھی, اور وہ یہ کہ وہ ہر وقت اپنے خدا کو اپنے ساتھ محسوس کرتی تھی. وہ ہمیشہ بیلوڈ کو اپنے ساتھ محسوس کرتی تھی. ان کے لیے جو مذہب ہے وہ کسی اوکیجن کا نام نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ وقتوں میں قید ہے یا پھر منٹوں میں قید ہے کہ کچھ وقت کے لیے ہم اپنی عبادت کو کریں اور باقی وقت ہم دنیا میں صرف کریں. ان کے لیے خدا ہمیشہ موجود ہوتا تھا, اور اس کو ہم ان کی پوری زندگی میں دیکھ سکتے ہیں کہ جب وہ غلامی کی زندگی جی رہی تھی تب بھی وہ اپنے خدا سے بات کر رہی ہیں. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب سختیاں آتی ہیں تو انسان کے لہجے میں, انسان کی فطرت میں یا انسان کی طبیعت میں سختی آ جاتی ہے. بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ
सख्तियाँ देखकर मीठा बोलता है, और ऐसा जो है वो हज़रत राबिया की ज़िंदगी में होता है कि वो जितनी भी सख्तियाँ देखती हैं वो अपने खुदा से करीब तर हो जाती हैं। फिर चाहे हम ये देखें कि वो किस तरह से इंगेजमेंट की बात करती हैं कि जो रूहानियत है उसके लिए ज़रूरी है कि इंसान इंगेज हो अपनी दुनिया में, अपनी दुनिया की चीज़ों में, और उसमें खुदा को तलाश करे और उससे खुदा से मोहब्बत का इजहार करे। फिर ओबीडियंस की बात हो या सबमिट करने की बात हो कि आप अपने खुदा को इस कदर करीब महसूस करें, आप अपने महबूब को इस कदर चाहें कि आपको हर लम्हा वो अपने साथ महसूस हो। तो ये वो चीज़ें हैं जो मुझे लगता है आज भी हमारे लिए बहुत इंस्पिरेशनल है, हमारे लिए बहुत रेलिवेंट हैं कि हम अपने मज़हब को, अपनी इबादत को वक्तों में कैद ना करें, हम हमेशा खुदा को अपने साथ महसूस करें, हम हमेशा अपने महबूब की अताअत की बात करें, उसे हमेशा अपने साथ रखें, अपने साथ सोचें, अपने साथ जिएं। तो ये कुछ पैगामात है जो कि मैं चाहूँगी कि हम आज भी अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर सकते हैं, तो उसे ज़रूर अप्लाई करने की कोशिश करें। तो बहुत खूब सुंदर आपने जिस तरह से ये जो मैसेज आज शेयर किया कि हम हर वक्त उस कॉन्शियसनेस के साथ ज़िंदगी गुजारें, उस एहसास के साथ ज़िंदगी गुजारें कि हमारा खुदा जो है वो हर वक्त हमारे साथ है, और जो राबिया की टीचिंग्स में हमें हर जगह एक एहसास झलकता हुआ नज़र आता है। तो यकीनन ये हमारे नाजरीन के लिए भी एक बहुत लाजवाब मैसेज होगा। और जैसा कि आज के इस प्रोग्राम में हमने मुख्तलिफ पहलुओं को देखा, राबिया की ज़िंदगी के हवाले से बात की, उनके डिफरेंट कॉन्सेप्ट के हवाले से बात की, तो यकीनन हमारे नाजरीन ने इससे बहुत कुछ सीखा होगा। और अब मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आज के इस प्रोग्राम के लिए आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला, और हमारे नाजरीन का भी कि जिन्होंने आज हमें यहाँ पर ज्वाइन किया। तो बहुत बहुत शुक्रिया सुंदर। नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि आपका शुक्रिया और इतरफ का शुक्रिया कि जिन्होंने ये मौका दिया और इस खूबसूरत, मैं कहती हूँ, मौजू को ज़ेर बहस लाया कि राबिया किस तरह से मोहब्बत को देखती हैं, और आज हमने कुछ सीखने की कोशिश की। तो थैंक यू सो मच, और आपका बहुत शुक्रिया, आपने इस पूरे गुफ्तगू में बहुत अच्छे से साथ दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, चलते चलते मैं एक मैसेज के साथ इस प्रोग्राम का इख्तिताम करना चाहूँगा कि जैसा कि आज के इस प्रोग्राम का नाम था दास्ताने राबिया बसरी, और अगर हम गौर करें तो दास्तान और कहानी में एक बड़ा बुनियादी फ़र्क होता है, क्योंकि हर कहानी का कोई एंड होता है, कोई इख्तिताम होता है, लेकिन दास्तान एक ऐसी चीज़ होती है जिसका कोई इख्तिताम नहीं होता। तो जो आज हमने कहानी यहाँ पर अपनी गुफ्तगू में पेश की, वो किसी एक राबिया की कहानी नहीं है जो कि एक खास ज़माने में, एक खास वक्त में थी, बल्कि ये हर उस मोमिन की कहानी है, हर उस सालिक की कहानी है जो कि इश्क खुदाबंदी के इस रास्ते पे चलता है। तो इसी पैगाम के साथ और इस दुआ के साथ आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप जहाँ रहिएगा खुश रहिएगा, अपने घर वालों का, अपने पड़ोसियों का, अपने रिश्तेदारों का ख्याल रखिएगा, घर पे रहिएगा और महफूज रहिएगा। अगले प्रोग्राम तक आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।